सिडनी बीच हमले पर भारतीय मीडिया का पाकिस्तान मुखालिफ झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब। हकाइक सामने आते ही भारतीय प्रोपेगेंडा जमी बोस। हमलावर भारतीय शहरी निकला। भारतीय शहरी साजिद अकरम और उसके बेटे की फायरिंग से 15 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी हुए। सिडनी में दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़ये ने दुनिया को एक और तलख हकीकत से रोशनास कराया। हमला 6:47 पर हुआ, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियाई पुलिस ने तहकीकात का आगाज़ किया, मगर ऑस्ट्रेलियाई पुलिस की तहकीकात से कबल ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर दी। भारतीय ज़राए अबलाग ने बगैर किसी तस्दीक के हमलावरों को पाकिस्तानी शहरी करार दे दिया। भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स ने ऑस्ट्रेलिया में मुकीम एक बेगुनाह पाकिस्तानी की तस्वीर तक जारी कर दी। भारत के घनौने झूठ की कहानी दुनिया में बुरी तरह बेनकाब हुई। 16 दिसंबर को एक दहशतगर्द के तौर पर भारतीय शहरी शनाख्त पर भारतीय प्रोपेगेंडे से हवा निकल गई। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में बोंडाई साहिल पर हमला करने वाले मुल्जिम नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद दहशतगर्दी और 15 अफराद के कत्ल समेत 59 चार्जेस आयद किए गए हैं। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस ने नवीद अकरम को कौमे से बाहर निकलने पर बाकायदा गिरफ्तार कर लिया है। कल अस्पताल से वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश किया जाएगा। एशेज सीरीज के तीसरे टेस्ट से कबल एडिलेड स्टेडियम में सिडनी वाक़ये के मुतासरीन की याद में तकरीब। खिलाड़ियों ने बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। स्टेडियम में परचम, सरनिगू और सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। ऑस्ट्रेलिया के मारूफ गुलकार जॉन विलियमसन ने मारूफ गाना गाकर हाजरीन के हौसले बढ़ाए और मुतासरीन को याद किया। पाकिस्तान ने भारत के लिए फ़ज़ाई हदूद की बंदिश में मज़ीद 1 माह की तौसीह कर दी। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ने फ़ज़ाई हदूद की बंदिश में तौसीह का नया नोटिस जारी कर दिया। भारतीय तैयारों को पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। पाकिस्तान ने 23 अप्रैल 2025 से भारतीय तैयारों के लिए अपनी फ़ज़ाई हदूद बंद कर रखी हैं। मुबैना जाली डिग्री केस में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्मनामा आईनी अदालत में चैलेंज कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 9 दिसंबर के 2 रुकनी बेंच के खिलाफ आईनी अदालत में अपील दायर। मौक़िफ़ अपनाया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त काबिल समात नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर रिट खारिज की जाए। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 दरख्वास्तें दायर कर दी। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की बेंच से अलग होने की इस्तदा, फुल कोर्ट की तश्कील, जवाब जमा कराने के लिए वक्त देने और सिंध हाई कोर्ट में केस के फैसले तक केस मुलतवी करने की दरख्वास्त। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का जमोंगकोर गर्ल्स कैंपस और विमेन क्राइसिस सेंटर का दौरा। बच्चों से मिले, मसाइल सुने, फौरी हल के अहकामात जारी किए। जमोंगकोर में फ्लू में मुब्तला बच्चों के लिए मौके पर ही डॉक्टर्स को तलब किया और तिब्बी मुआयना करवाया। वज़ीर आला की बच्चियों की पसंद के मुताबिक मेयारी खुराक की फराहमी की हिदायत। कहा कि स्टेट चिल्ड्रन की देखभाल हुकूमत की आईनी, अखलाकी और इंसानी जिम्मेदारी है। यतीम और बेसहारा बच्चियों की तालीम, तरबियत और फलाह बहबूद सूबाई हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। पंजाब हुकूमत के मौसर इक़दामात से स्मोक में नुमाया कमी हुई। स्मोक की रोकथाम के लिए हर फर्द को इनफरादी किरदार अदा करना होगा। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब का इंसदाद स्मोक के हवाले से लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा कि स्मोक से निमटने के लिए मुतल्लिका इदारों का किरदार अहम रहा। स्मोक से निमटने के लिए गुज़िश्ता साल ही इक़दामात शुरू कर दिए थे। स्मोक की वजह से तालीमी इदारे, रेस्टोरेंट्स और बाजार बंद करने पड़ते थे। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन की जाली फिटनेस सर्टिफिकेट्स इस्तेमाल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। पीटीए सेक्रेटरी को 3 दिन के अंदर कार्रवाई की रिपोर्ट पेश करने का भी हुक्म। कहा कि जाली फिटनेस सर्टिफिकेट्स कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है, बल्कि अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी बड़ा खतरा है। अवाम की जानो माल से खेलने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। हुकूमत ट्रांसपोर्ट निज़ाम को महफूज, शफाफ और कानून के मुताबिक बनाने के लिए पुरअज़्म है। गैर कानूनी अमल में मुलव्वस ट्रांसपोर्टर हो या एजेंट, बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जाएगी।
امریکہ نے مزید 20 ممالک کے شہریوں پر سفری پابندیاں عائد کر دیں۔ اطلاق 1 جنوری سے ہوگا۔ شام، برکینا فاسو، مالی، نائجر، جنوبی سوڈان کے شہریوں کے امریکہ میں داخلے پر مکمل پابندی۔ انگولا، ڈومینیکا، گبون، گیمبیا، ملاوی، موریتانیہ، نائجیریا، سینیگال، تنزانیہ، زمبیا اور زمبابوے کے شہریوں پر جزوی پابندیاں۔ امریکی پابندیوں کی فہرست میں شامل ممالک کی تعداد 35 ہو گئی۔ صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں خطاب کرتے ہوئے کہا، مشرق وسطی میں امن قائم کر دیا۔ سڈنی حملے میں ہلاکتوں پر افسوس ہے۔ امریکی صدر نے وینزویلا کی حکومت کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا۔ وینزویلا آنے جانے والے تمام تیل بردار جہازوں کی مکمل ناکہ بندی کا حکم۔ پاکستان نے فلسطین کے لیے مزید امدادی سامان روانہ کر دیا۔ این ڈی ایم اے نے امدادی سامان کو بذریعہ خصوصی پرواز علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور سے روانہ کیا۔ 100 ٹن پر مشتمل امدادی کھیپ میں کمبل، ترپال، کپڑے اور خواتین کے لیے ضروری سامان کی کٹس شامل ہیں۔ اور ایشز کے تیسرے ٹیسٹ کے پہلے روز کا کھیل ختم۔ آسٹریلیا نے پہلے کھیلتے ہوئے 8 وکٹوں پر 326 رنز بنائے۔ ایلیکس کیری 106 اور عثمان خواجہ 82 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ انگلینڈ کے جوفرا آرچر نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ آسٹریلیا کو 5 میچز کی سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل ہے۔ مسلم خاتون کا زبردستی حجاب ہٹانے کا واقعہ، شرمناک حرکت پر شدید رد عمل، نتیش کمار کے استعفے کا مطالبہ، ایمنسٹی انٹرنیشنل کی واقعے کی مذمت اور جواب دہی کا مطالبہ، خاتون کا نقاب زبردستی اتارنا اس کے وقار اور مذہبی آزادی پر حملہ قرار۔ صوبائی وزیر محمد اظہر الدین نے کہا، نتیش کمار نے جاہلانہ حرکت کی، کارروائی ہونی چاہیے۔ سابق وزیر اعلیٰ مقبوضہ کشمیر محبوبہ مفتی اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈر التجا مفتی کا بھی نتیش کمار سے استعفے کا مطالبہ۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت کے ساتھ شدید موسم نے تباہی مچا دی۔ طوفان کے باعث پناہ گزینوں کے کیمپ اکھڑ گئے۔ غزہ شہر میں کئی مکان منہدم ہونے سے متعدد فلسطینی زخمی، ہزاروں بے گھر خاندان پلاسٹک شیٹس، کپڑوں اور کباڑ سے بنے خیموں میں رہنے پر مجبور۔ اسرائیلی فوج نے بیت اللحم میں پتھر مارنے پر 16 سالہ فلسطینی لڑکے کو شہید کر دیا۔ ادھر اسرائیل نے کینیڈین ارکان پارلیمنٹ کے وفد کو مغربی کنارے میں داخلے سے روک دیا۔ اسرائیل نے وفد کے ہر رکن کو ایک فارم پر دستخط کرنے کے لیے کہا، جس میں یہ تسلیم کرنا تھا کہ وفد کے ارکان عوامی تحفظ کے لیے خطرہ ہے۔ میکسیکو کے ٹولو کا ہوائی اڈے کے قریب چھوٹے طیارے کو حادثہ، 10 افراد ہلاک۔ میکسیکو کے شہر اکاپولکو سے پرواز کرنے والا طیارہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب گودام سے ٹکرا گئے۔ ادھر برازیل میں آزادی کا مجسمہ تیز ہواؤں سے گر گیا۔ دیو قامت مجسمے کے زمین پر گرنے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ کراچی میں گڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال 10ویں روز بھی جاری، مذاکرات میں ڈیڈ لاک برقرار۔ گڈز ٹرانسپورٹرز اور حکومتی کمیٹی کا آج دوبارہ بات چیت پر اتفاق۔ صدر گڈز ٹرانسپورٹرز ملک شہزاد عوان نے کہا، مطالبات کی منظوری اور نوٹیفیکیشن جاری ہونے تک ہڑتال ختم نہیں ہوگی۔ کوئٹہ میں گڈز ٹرانسپورٹ بدستور بند، سامان کی ترسیل بند ہونے سے تاجروں کو شدید مشکلات، اشیاء ضروریہ مہنگی ہونے لگیں۔ لاہور میں ٹرانسپورٹرز کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور ٹریفک افسران سے علیحدہ میٹنگ۔ ٹرانسپورٹرز کی جانب سے ٹریفک جرمانوں میں 10% اضافے کی تجویز پیش۔ روٹ پرمٹ کی مدت 1 سال بڑھا کے 3 سال کرنے کی تجویز۔